बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जैसे कि आपको मालूम है, मैं हूँ आपकी उर्दू की मुअल्लिमा राहिला समीर और मैं आपको पढ़ाती हूँ जमात हफ्तम की उर्दू। और आज हम पढ़ रहे हैं पहले बाब का दूसरा सबक नात और लेक्चर है 6। इससे पहले कि मैं आज का सबक आपको पढ़ाऊं, कुछ इस्लामी नुक्ता नज़र से बात कर लेते हैं। कुरान मजीद की एक आयत मुबारका है, रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना। ए हमारे रब, अगर हमसे कोई भूल हो जाए या हम कोई ख़ता कर बैठें तो इस पर हमारी पकड़ ना कीजिएगा। सूरह बकरा की आयत नंबर 286 है। इसमें बंदे ने अल्लाह ताला से आजीज़ी इख्तियार की है और कहा है कि बंदा तो ख़ता का पुतला है, अगर उससे कोई गलती हो जाए तो हमें माफ़ कर दीजिएगा और हमारी पकड़ ना कीजिएगा, क्योंकि अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त होती है। इंसान को उससे पनाह मांगनी चाहिए और अल्लाह ताला से माफ़ी तलब करते रहना चाहिए ताकि अल्लाह हमें माफ़ कर दे। और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये भी कहा है कि मैं जो दरगुज़र कर दूंगा, मैं आपके गुनाहों को माफ़ कर दूंगा। तो ये बहुत अच्छी दुआ है, इसको ज़रूर पढ़ना चाहिए। आज का सबक देख लेते हैं। सलाहियत हमारी है लिखना और हासिल ताल्लुम है उन्वान की मदद से मुहावरों का इस्तेमाल करते हुए कम से कम 175 अल्फाज पर मुश्तमिल कहानी तहरीर कर सके। आज का हमारा मौजू बहुत दिलचस्प है, हम आपको कहानी लिखना सिखा रहे हैं। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि कहानी कैसे लिखते हैं, आपसे एक सवाल है कि क्या आप उन्वान की मदद से कहानी लिख सकते हैं? जैसे कि अच्छा पड़ोसी या फिर ज़ालिम जादूगर, और इसी तरह कोई भी मौजू हो सकता है जिस पर आप कहानी लिखने की कोशिश कर सकते हैं। शाबाश, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। दूसरा मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या आप कहानी लिखते हुए मुहावरात का इस्तेमाल कर सकते हैं? शाबाश, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि उन्हें मुहावरात आते हैं, वो कहानी में इन मुहावरात को इस्तेमाल कर सकते हैं। इन तमाम बातों को अहमियत देते हुए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ कुछ मुहावरात लिए गए हैं, कुछ मशहूर मुहावरात हैं जो कि आप अपने जुमलों में भी इस्तेमाल करते हैं, रोज़मर्रा की बोलचाल में भी इस्तेमाल करते हैं। इन्हें हम अपनी कहानी में भी इस्तेमाल करेंगे ज़रूरत के मुताबिक। ये कुछ मशहूर हैं, जैसे खून सफ़ेद होना, आंखें बिछाना, जी चुराना, तारे गिनना, बातों में आना। इसी तरह बहुत सारे मुहावरात हैं जो आपको आते होंगे। जब आप कहानी लिखने लगें तो कुछ मुहावरात को अपने ज़हन में ज़रूर रखें और उनको अपने जुमलों में इस्तेमाल करें ताकि आपकी कहानी जो है वो ज़्यादा खूबसूरत अंदाज में तहरीर हो सके। कहानी देख लेते हैं कैसे लिखते हैं। कहानी का ताल्लुक चूंकि ज़माना माजी से होता है, इसलिए हमेशा फ़ेल माजी का सीगा इस्तेमाल किया जाता है। फ़ेल माजी का सीगा क्या है? था, थी, थे। जैसे कि एक जंगल था, उसमें बहुत सारे जानवर रहते थे और जो एक शेर था वो बहुत बुज़दिल था और कोई जानवर उससे नहीं डरता था। इस तरह कोई सी भी कहानी आप तख्लीक कर सकते हैं और माजी का सीगा आपने इस्तेमाल करना है। दूसरा है कि ज़ुबान सादा और आसान फ़हम हो। आपने आसान जुमले लिखने हैं ताकि सब बच्चे आसानी से पढ़ सकें। कहानी का आगाज़ दिलचस्प और दिलकश होना चाहिए। कहानी ऐसे अंदाज में शुरू करें कि बच्चों को शौक़ पैदा हो कि आगे क्या होगा। और कहानी इस अंदाज से तहरीर की जाए कि आगाज़ से लेकर इख्तिताम तक पढ़ने वाले की दिलचस्पी कायम रहे। कहानी को ऐसे मरहलावार लेकर चलें कि कहानी की दिलचस्पी जो है आखिर तक बरकरार रहे। अच्छा, कहानी जो है वो मुख्तलिफ मराहिल में लिखी जाती है। कहानी का पहला मरहला क्या होता है? पहला मरहला है कहानी का उन्वान। पहले तो आपने कहानी का उन्वान ज़हन में सोच लेना है, फिर किरदार आपने तजवीज़ करने हैं। जैसे आपने कहानी का उन्वान हमदर्द पड़ोसी जो है वो मुंतखब कर लिया है। अब हमदर्द पड़ोसी में आप क्या दिखा सकते हैं? एक पड़ोसी है जिसको किसी कोई मसला दरपेश है और दूसरा पड़ोसी उसकी मदद करेगा और वो हमदर्द होगा। ठीक है, इस तरह की हम कहानी तख्लीक कर सकते हैं। लेकिन इसमें किरदार क्या होंगे? जानवरों के भी हो सकते हैं। आप बंदर की, शेर की, लोमड़ी की कहानी भी तख्लीक कर सकते हैं इसमें, और इसमें आप परिंदे भी ले सकते हैं और इंसान भी हो सकते हैं किरदार।
تو کہانی کا آغاز ہم کرنے لگے ہیں. ہم ایک کہانی لکھتے ہیں آپ کے ساتھ مل کر. کہانی کو عام سے سادہ انداز میں شروع کیا جاتا ہے، جیسے ایک جنگل کے گھنے پیڑ پر چڑیا کا گھونسلہ تھا. اس گھونسلے میں اس کے 4 ننھے بچے بھی تھے جو اس کی آنکھوں کا تارا تھے. اب دیکھیں ہم نے محاورہ استعمال کر لیا ہے، ٹھیک ہے. اسی درخت پر اس کا پڑوسی کوا بھی رہتا تھا. کہانی کا آغاز ہو چکا ہے. اب ہم اس کو مرحلہ وار آگے بڑھائیں گے. کہانی کا دوسرا مرحلہ کیا ہوتا ہے؟ دوسرے مرحلے میں کہانی آگے بڑھانے کے لیے کوئی مسئلہ پیدا کیا جاتا ہے. اب ہم نے کیا مسئلہ پیدا کیا ہے؟ ایک روز موسم بہت خوشگوار تھا، چڑیا کا دل بہت باغ باغ تھا، لیکن اچانک ہی کالی گھٹا آ گئی اور بہت تیز بارش ہونے لگی، اور ہوا اتنی تیز تھی کہ جس شاخ پر چڑیا کا گھونسلہ تھا وہ شاخ ٹوٹ کر گر گئی. مسئلہ پیدا کر دیا ہم نے، ٹھیک ہے. اور اس کا وہ چڑیا جو ہے مرتی کیا نہ کرتی، ایک شاخ پر اداس بیٹھ گئی کیونکہ اس کے بچے جو تھے گھونسلے میں تھے اور گھونسلہ نیچے گر گیا تھا. مسئلہ پیدا ہو گیا. یہ دوسرا مرحلہ ہے. تیسرا مرحلہ کیا ہے؟ مسئلے کی حل کی کوشش کرنا. اب ہم لکھیں گے کہ چڑیا کا پڑوسی کوا تھوڑی دیر بعد اڑتا ہوا کہیں سے آیا اور اس نے دیکھا کہ چڑیا بہت اداس بیٹھی ہے اور پانی میں بھیگ رہی ہے. پہلے تو اس نے چڑیا کو چھتری لا کر دی اور پھر اس سے پوچھا کہ اس کو کیا مسئلہ ہے. چڑیا اور کوے میں جو بات چیت ہوئی، چڑیا نے اپنا مسئلہ بتایا. کوے نے کہا کہ اب شام ہو رہی ہے، اس کا کوئی حل تو یہی ہے کہ آپ کا گھونسلہ دوبارہ بنا دیا جائے، لیکن ایک رات آپ کو میرے گھر میں گزارنی پڑے گی. یہ کہانی کا چوتھا مرحلہ شروع ہو گیا. اب مسئلے کا حل کیا نکلا ہے کہ کوا جو ہے وہ چڑیا کے بچوں کو اپنے گھر میں سلا لے گا رات کو، اور پھر صبح چڑیا اور کوا مل کر گھونسلہ بنائیں گے. اب یہ صبح ہو گئی، کہانی کا اختتام ہو رہا ہے. چڑیا کا گھونسلہ بن گیا اور چڑیا اپنے بچوں کو واپس اپنے گھونسلے میں لے آئی. اب ہم نتیجہ کیا اخذ کریں گے؟ نتیجہ یہ کہ دوست وہ جو مشکل میں کام آئے، یا وہ پڑوسی اچھا ہے جو کہ کسی مشکل میں آپ کے کام آتا ہے. یہ ہو گئی کہانی. اسی طرح آپ بے شمار کہانیاں تخلیق کر سکتے ہیں. ہم ایک انفرادی سرگرمی کر لیتے ہیں، ہر بچے نے کرنی ہے. عنوان کی مدد سے کہانی لکھیں. میں نے آپ کو تصویر بھی دکھا دی ہے. بہت سارے ہاتھی جو ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہوئے، ایک بچہ بھی ہے چھوٹا سا درمیان میں، اور آپ نے کہانی بنانی ہے. اتفاق میں برکت ہے، ٹھیک ہے. اور محاورات بھی استعمال کرنے ہیں. اب مل کر ایک سرگرمی کر لیتے ہیں. 4 بچے مل کر کسی ایک موضوع پر کہانی لکھیں گے. جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اب ایک بچہ کہانی کے کردار بتائے گا کہ وہ جانور کے ہوں یا پرندوں کے یا انسانوں کے. دوسرا بچہ کہانی کا آغاز کرے گا. تیسرا بچہ منظر کشی کرے گا. چوتھا بچہ واقعات کو ترتیب سے لکھتا جائے. کہانی میں مل کر محاورات بھی شامل کرتے جائیں. امید ہے آپ کو کہانی لکھنا آ گئی ہوگی. اور گھر کا کام آپ کا یہ ہے، کیونکہ ہمارا سبق جو ہے وہ نعت ہے، تو آپ کو اسی حوالے سے میں نے آپ کو ایک واقعے کو کہانی کی صورت میں لکھنے کا گھر کا کام دیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحم دلی سے متعلق کوئی واقعہ کہانی کے انداز میں تحریر کریں جو کم و بیش 250 الفاظ پر مشتمل ہو اور اس میں محاورات کا استعمال بھی کیا گیا ہو. ورک شیٹ یہ آپ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے. لیسن پلان بھی ہے، آپ اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. یہ بہت اس میں آپ کو کہانی لکھنے کا بہت اچھا انداز بتایا گیا ہے. اس کو ویڈیو کو پاز کریں اور اس کو دیکھیں. امید ہے آپ نے یہ ورک شیٹ دیکھ لی ہوگی اور آپ کو کہانی لکھنا بھی آ گئی ہوگی. ملتے ہیں اگلے لیکچر میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.